बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, हेलो फ्रेंड्स, उबैद बर्ड्स चैनल में आप लोगों का खुश आमदीद। उम्मीद करता हूं दोस्तों आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे। तो आज की वीडियो बना रहा हूं। आज की वीडियो एक खुराक पर है, ठीक है, यानी गर्मी की खुराक संभाल के लिए, ठीक है। तो ये आपने संभाल के लिए इस्तेमाल करनी है कबूतर पे। इस खुराक का काम होगा जब आपका कबूतर तलखी करे, यानी आपके कबूतर यानी कि गर्मियों में बैक होना शुरू हो जाएँ, जो आप परवाज़ में छोड़ते हो मौसम में, यानी ज़्यादा टेम्परेचर बढ़ जाता है तो कबूतर अक्सर आपने देखा होगा कि उड़ते उड़ते यानी कि एकदम बैक आना शुरू हो जाता है। जब कबूतर आपका बैक आना शुरू हो तो आपने इस खुराक का इस्तेमाल करना है। वैसे मैंने आपको गर्मी की तैयारी के हवाले से पार्ट 1, पार्ट 2 और समझ लो कि ये पार्ट 3 है, ठीक है। पहले पार्ट में मैंने आपको परपटाई के हवाले से बताया था, फिर उसके बाद मैंने आपको यानी कि कबूतर की मुकम्मल तैयारी बताई थी कि किस तरह आपने उड़ाना है। और माशाल्लाह काफ़ी भाइयों की रिस्पॉन्स आई है मेरे पास कि हम आपके बताए हुए तरीके को फॉलो कर रहे हैं। इंशाल्लाह हम गर्मी में कबूतर अपने उड़ाएंगे। आपने जिस तरह बताया परपटाई, फिर उसके बाद जो यानी आपने तरीका बताया वो सारा हमने नोट कर लिया। इंशाल्लाह हम इसको अपने कबूतरों पे ज़रूर आजमाएंगे। तो इंशाल्लाह जो भाई यानी मेरे बताए हुए चीज़ों पे अमल करेगा ना, उसको रिज़ल्ट ज़रूर मिलेगा। क्योंकि जो चीज़ भी मैं आप लोगों से शेयर कर रहा हूँ, आप समझ लो कि ये मेरी खुद की आजमाई हुई चीज़ें हैं। अल्हम्दुलिल्लाह आपने देखा है कि मैंने खुद भी कबूतर रखे हुए हैं, तो मैं खुद भी अपने कबूतरों पे यानी ये सारी चीज़ें इस्तेमाल करता हूँ। तो आजकल यानी कुछ मैं ज़रा कबूतरों से दूर हूँ, तो कुछ दिनों में इंशाल्लाह कबूतरों के पास होऊंगा, फिर आपको कबूतरों के साथ वीडियो बना के दिखाया करूँगा। और काफ़ी सारे भाई इस पर भी सवाल कर रहे हैं मेरे पास कि अभी भाई अच्छे कबूतर की पहचान बताओ, जोड़ा लगाने के हवाले से बताओ। तो इंशाल्लाह थोड़ी देर वेट कर लो, वो वीडियो भी कुछ दिनों में आपके पास आ जाएंगी, ठीक है। तो आप उसको वॉच करना। लेकिन अब जो वीडियो आप लोगों को मैं दे रहा हूँ, ये आप समझ लो कि ख़जाना दे रहा हूँ आप लोगों को, और ये बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ बता रहा हूँ, ठीक है। ऐसी चीज़ें बहुत कम भाई शेयर करते हैं, ठीक है। और ये चीज़ें बिल्कुल आजमाई हुई हैं, इनका रिज़ल्ट तो आपने खुद ही देख लेना है। गर्मियों में जो भाई अगर लगाएगा ना ये चीज़ें, उससे मज़ा ही आ जाएगा। तो आपने बनाना है एक पानी, ठीक है, एक पानी बनाना है। उस पानी को आपने यानी वो पानी बना लो, और ये पानी एक हफ्ते तक आराम से फ्रिज में रखा रहे, ख़राब नहीं होता, ठीक है। क्योंकि आपने हर हफ्ते नया बना लेना है। तो ये आपकी यानी कि फिर पक्की फिरतों में ये खुराक की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। क्योंकि जब पक्की फिरतों में कबूतर आता है तो हम उससे यानी थोड़ी खुराक टाइट कर देते हैं। तो उस दौरान अगर रेस्ट वाले दिन आप इस चीज़ का यानी इस्तेमाल करा दोगे कबूतर को, तो आपका कबूतर जो है ना मोअत्तल हो जाएगा, उसे यानी थोड़ा सा सुकून मिलेगा। इससे ये होता है, और कबूतर का दिल और दिमाग बहुत ज़्यादा मजबूत हो जाएगा। कबूतर ज़ाया नहीं होगा आपका, बेफिक्र हो जाओ। जिस भाई ने इस गोली को लगा देना है ना कबूतर को, अगर कबूतर घर का पक्का है तो कबूतर आपके फिरतों में कबूतर इधर उधर बिल्कुल नहीं होने वाला। ये आप समझ लो, आपके साथ वो खड़ा रहेगा। आपने जैसे मुझे देखा है कि मैंने कबूतर के बच्चे वगैरह निकलवाए, फिर उनको उड़ाया, अपना शौक किया, फिर उनसे मैंने दोबारा बच्चे लिया। अल्हम्दुलिल्लाह अभी भी वो कबूतर मेरे पास हैं। तो यानी कबूतर ज़ाया क्यों नहीं होते, क्योंकि मैं देखभाल कर उड़ाता हूँ। हाँ, अगर कोई मौसम की वजह से या कोई मेरी कहीं कुताही हो जाए, उसकी वजह से कोई एक आध चला जाए, तो वो उसकी गारंटी नहीं है। वैसे कबूतर नहीं जाता, ठीक है। तो आपने इस चीज़ों को इस्तेमाल करना है, वीडियो लंबी हो जाएगी। आपने सबसे पहले नंबर पर जो चीज़ है वो लेनी है अर्के गाउस बांड, ठीक है। तो ये आपको पंसारी के पास मिल जाएगा इजीली। जो चीज़ मैं बताता हूँ ना, चीज़ें अच्छी लिया करो, ठीक है। तो स्क्रीन पे आप देख सकते हो अर्के गाउस बांड ये होता है। तो ये हर जगह मिल जाएगा, इंडिया पाकिस्तान यानी सऊदी दुबई वगैरह सब जगह मिल जाएगा। ये कोई मुश्किल नहीं है, आसानी से मिलने वाली चीज़ है। अर्के गाउस बांड आप ले लेना है, एक गिलास भर लेना है, 250 ml पानी, ठीक है। उसी एक गिलास पानी में आपने आधी चमची सौंफ की डाल देनी है, और आधी चमची आपने ज़ीरे की सफ़ेद की डाल देनी है, और आधी चमची आपने सूखे धनिए की डाल देनी है, और संदल नाम की एक चीज़ आती है, ठीक है, वो भी डाल लेनी है। और सब्ज़ इलायची 10 15 से 20 सब्ज़ इलायचियाँ ले लो, ठीक है। उनको भी खोल के इसी पे आप डिप करके रख दो। रात भर ये पानी आपका पड़ा रहे, ठीक है। फिर उसके बाद आपने करना ये है, 12 घंटे बाद इस पानी को छान के किसी बोतल में डालकर यानी महफूज कर लो। फिर इस पानी में से आपने अगले दिन क्या करना है, 20 ml पानी ले लेना है, टीके के ज़रिए, इंजेक्शन के ज़रिए 20 ml पानी लेकर एक यानी छोटा सा कप ले लो, यानी कि जिसमें 100 ml पानी आ जाए, ठीक है। 100 ml पानी में आपने 20 ml यानी कि 20 ml ये हो जाए, और 80 ml सादा पानी मिलाकर आपने एक कप में रख देना है। और उसमें आपने बादाम भिगोने हैं, यानी कि आपने 10 कबूतरों के लिए आप समझ लो कि 40 अदद आपने बादाम ले लिए, ठीक है। 40 बादाम ले लिए 10 कबूतरों के लिए, यानी कि चार चार बादाम एक एक कबूतर को, अगर आपका कबूतर खा रहा है। वैसे तो खा रहा होगा, क्योंकि ये स्टेप जो है
خوراک کے بیچ میں استعمال کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ایک کبوتر کے 4 بادام اس پانی میں بھگو دینے، جس میں آپ نے بنے ہوئے پانی کا 20 ml لیا اور 80 ml سادہ پانی لے کر آپ نے رات کو ان کو بھگو کے رکھ دیا۔ تو صبح پھر آپ نے ان باداموں کو چھیل لینا ہے، بادام کو چھیل کے دوری میں ڈال کے اچھے سے ان کو کوٹنا ہے، کوٹ کے ان کی یعنی کہ بالکل کریم بنا دینی ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ پھر آپ نے دوسرے اس کے ساتھ ایک چیز بنانی ہے، آپ نے لے لینا ہے چکی والا آٹا، ٹھیک ہے۔ تھوڑا سا آٹا لے لو، 10 ml بنا ہوا پانی اس میں ڈال دو اور اوپر سے جتنا سادہ پانی لگے اس پیڑے کو تیار کر لو، چھوٹا سا بنانا ہے، یعنی جہاں آپ کا 40 بادام کا، یعنی کہ آپ پہلے اس لیے کہہ رہا ہوں بادام بنا لو تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ وہ آپ کا کتنا بڑا لڈو بنا ہے، اس کا آدھا لڈو یعنی کہ آپ کی روٹی ہونی چاہیے، ٹھیک ہے۔ یہ ایگزامپل آپ کو میں نے دے دی۔ تو اتنی آپ نے آٹا لے کے اتنی سی ایک روٹی کچی پکی بنا لینی ہے، کچی پکی روٹی بنا کے پھر آپ نے اس میں مکھن شامل کر کے اس کی اچھی خوب رگڑائی کرنی ہے، اس کا ایک لڈو بن جائے گا۔ پھر آپ نے باداموں کا لڈو اور روٹی کا لڈو دونوں کو مکس کر لینا، اور جب مکس کرنا ہے اس کی اچھے سے رگڑائی کرنی ہے، اور پھر آپ نے اس میں شامل کرنا ہے خمیرہ گوزبان، ایک بادام کے جتنا لیکوڈ فارم میں ہوتا ہے وہ آپ لے کر اس میں شامل کر لو، خوب اچھے سے ان ساری چیزوں کو ملاؤ، ملا کر یعنی ایک پیڑا بن جائے گا آپ کے پاس۔ پھر آپ نے اس کی بنانی ہے گولیاں، ٹھیک ہے۔ گولیاں بناتے جاؤ، ایک سائڈ پہ کرتے، جب آپ کی گولیاں تیار ہو جائیں پھر آپ نے یعنی کہ 2 باداموں کی ایک گولی بنے گی، ٹھیک ہے، اس حساب سے لگا لو۔ پھر جو گولی بنی ہوئی ہوگی اس پہ آپ نے ورق چاندی لگانا ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ نے ورق چاندی جو ہے وہ آپ نے چھوٹا والا لے لینا، ٹھیک ہے دوستوں۔ چھوٹا والا ورق چاندی لے کر آپ نے اس پہ ایک گولی اس پہ پھیر لینی ہے، ایسے گولی رکھو گے نا ورق کے اوپر تو آپ پھیرو گے تو وہ ساری جو ورق چاندی ہے وہ گولی پہ لگ جائے گا، تو یہ آپ کی گولی تیار ہو جائے گی۔ آپ اس طرح یعنی کہ ساری گولیوں پہ ورق چاندی لگا لو، اور پھر آپ نے کرنا یہ ہے ریسٹ والے دن جب آپ کبوتر پہ دودھ اور ریشم کا استعمال کراؤ، پھر اس کے بعد ایک یعنی آپ نے کبوتر کا یہ ہضم ہو جائے دودھ، تو پھر آپ نے یہ گولی اوپر سے دے دینی ہے کبوتر کو۔ اگرچہ آپ یعنی باجرے کے بعد بھی دو، لیکن کبوتر کو گرم کرنے سے پہلے دے دینا ہے، ٹھیک ہے، تاکہ کبوتر تھوڑا سا ریلیکس فیل کر لے۔ پھر اس کے بعد سیم وہی پروسیس ہے، آپ نے گرم کرنا ہے اور اگلے دن کبوتر اڑانا ہے۔ گرم تو آپ کو اسی پانی سے ہو رہا ہے کبوتر جس سے آپ سنبھال رہے ہو، ٹھیک ہے۔ تو یہ یعنی کہ جو چیز آپ کو بتائی ہے یہ بالکل ایسی چیز بتائی ہے، بہت ہی زبردست چیز ہے، اس کو میں نے خود آزمایا ہوا ہے۔ اس سے کبوتر کا دل اور دماغ اتنا مضبوط ہو جاتا ہے کہ کبوتر گرمی میں بھی اڑ کے آتا ہے نا تو اپنے پنجے پہ آ کے بیٹھتا ہے اور کہتا ہے کہ واقعی میں نے کچھ کھایا ہے اور اس کھائے کی مدد سے میں آج اڑ کے آپ کے سامنے آ رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ تو کبوتر آپ کے اچھے ہونے چاہیے، یہ اچھے کبوتر کی محنت ہوتی ہے، اچھے کبوتر پہ آپ نے یہ محنت کرنی ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کو ایک اور چیز بتاتا چلوں کہ اسی ویڈیو کو میں نے آج سے تقریباً 1.5-2 سال پہلے بنایا تھا پریکٹیکل میں، ٹھیک ہے۔ تو اس کی لنک میں نیچے دے دوں گا، تھمب نیل آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ میرے چینل پر جاؤ تو یہ آپ کو مل جائے گی ویڈیو، آپ اس ویڈیو کو واچ کرو، جو پریکٹیکل میں کس طرح میں نے جو سامان لیا ہے وہ آپ کو نظر آئے گا اور پورا ترتیب آپ کو پتہ چل جائے گی۔ تو اس ویڈیو کو بھی دیکھ لو گے تو آپ کو کافی تجربہ ہوگا، ٹھیک ہے۔ تو امید کرتے ہیں کہ آپ کی سمجھ میں آئی ہوگی۔ تو کافی سارے بھائی یعنی اچھے کبوتر کی پہچان کے حوالے سے کہہ رہے ہیں، تو انشاءاللہ اس پر بھی ویڈیو میں ان قریب آپ لوگوں سے شیئر کروں گا، ٹھیک ہے۔ تو اب چلتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ملیں گے اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔